ہے کہ یہ آرٹیکل ایسے سے یوز ہوتا تھا. Well, without fear of contradiction and against some past, which we have lost. This is हमारे पास item also has some significance, and they have shown all the About the collection, says talks about the collections in general, then we go to the specifics. items on display. And we followed an international standard. which we explained. इसमें मैम म्यूजियम सरकारी म्यूजियम में बहुत पहले बने. These standards were not yet because we came late, so we have this advantage now. We describe an item जो basic requirement. It's just that as मैं ऐसे अर्ज कर रहा हूँ कि नहीं किया है, क्लीन किया हुआ है, इस हालत में नहीं था. हाँ दूसरा कोई दिक्कत नहीं. वो बेचारा बड़ी साल का विकास उसका था, वो करता रहा ज्वेलरी का. ही इज एन एंटीक and he was the only person who take it better. Also about the ceremony. Context Kanjan. We have said Kanjan name essentially is required in Harud. Harud are autumn between October, November, May and subsequently Padya Harud. So our borders are at this time mustard season. So the idea is this Kans को बता देंगे कि Kans collection इसमें हमने 6 हिस्सों में इसको डिवाइड किया है. टेराकोटा अलग है, वुड वर्क अलग है, वीट कैटगरी है, and it also या कोई विजुअल्स के कलेक्शंस द कलेक्शंस एक ये फोटोग्राफ ले. you can home page पे. We will also give you a press release. Yes, sir. Right up there. Okay, sir. मीरास महल का जो प्रोजेक्ट है वो अतीका बानो एजुकेशनिस्ट एक सिविल सर्वेंट थी और उनका ही ख्वाब था कि जितने भी हमारे पुराने कल्चर में हमारे फॉर्म्स रहे हैं, चाहे वो हमारे कपड़े हों, ऑर्नामेंट्स हों, वुड वर्क हो, कॉपर वेयर हो, इस तरह के जितने भी ऑब्जेक्ट्स हम अपने कल्चर में यूज़ करते रहे हैं उनकी उन्होंने कलेक्शन की. और उनका एक ख्वाब था कि इस कल्चर को वो प्रिज़र्व करना चाहती थी. इसी सपने को आगे लेते हुए आज इन्होंने, चाहे वो उसमें इंटैक्ट शामिल हो या उनकी फ़ैमिली शामिल हो, एक ट्रस्ट बनाया है जिसमें ये मीरास महल का एक बहुत बड़ा म्यूज़ियम जो है वो सोपोर में खुलने जा रहा है. बाय द एंड ऑफ सितंबर इंशाल्लाह वी आर एक्सपेक्टिंग दैट इट विल बी फिज़िकली ओपन्ड. आज हमने इसकी वेबसाइट लॉन्च की है जिसमें मीरास महल में पाए जाने वाले डिफरेंट आर्टिफैक्ट्स जो हैं, पुराने कल्चरल चीज़ें जो कि शायद 100 साल से भी ज़्यादा पुरानी चीज़ें हैं, उनके बारे में एग्ज़िबिशन भी रखी जाएगी और उसके साथ साथ उनके राइटअप्स भी हैं कि ये किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, इनकी क्या रेलेवेंस थी, आज क्या ये यूज़ हो रहे हैं कि नहीं, किस फॉर्म में यूज़ हो रहे हैं और इनके सोर्सेज़ क्या क्या हैं. वो सब चीज़ें वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और फिज़िकली म्यूज़ियम में दिखाई जाएंगी. इस म्यूज़ियम में बच्चे हों या टूरिस्ट हों, वो जाके देख सकते हैं कि कश्मीर, पूरे JNK में, कश्मीर में किस तरीके की चीज़ें यूज़ की जाती थी, किस तरीके का कल्चर था और उसको प्रिज़र्व किया गया है. ये एक मुझे लगता है बहुत ही इनोवेटिव चीज़ है और ये हमारे कल्चर के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है. इसको भी जो है गवर्नमेंट की जितनी सपोर्ट होगी वो इंशाल्लाह ज़रूर की जाएगी. उसको टूरिज़म मैप पे किस तरह लाया जाए, किस तरीके से बच्चों को एजुकेट किया जाए हमारे कल्चर के बारे में, उस पर भी इंशाल्लाह काम होगा. आई विश देम ऑल द बेस्ट. आज की तारीख में हमारे यहाँ नॉर्थ कश्मीर के हवाले से अगर मैं कहूँ, एक बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन है ये जो वेबसाइट आज लॉन्च हुआ है मोहतरमा डॉक्टर सहरिश असगर साहिबा के हाथों, मीरास महल का, ये समझ लीजिए कि आप एक ओपनिंग थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो आजकल की दुनिया है उसके ज़रिए से एक आप इसका एक इंट्रोडक्शन इस हद तक दे रहे हैं कि आप जो लोग भी इस वेबसाइट को विज़िट करेंगे उनके अंदर एक क्यूरियासिटी होगी कि ये हम जाएं और देखें इन चीज़ों को. एक पहलू है इसका. इसमें बड़ा अहम रोल रहा है मीरास महल ट्रस्ट का, जिसके
ہمارے جو روح روان مزمل بشیر مسعودی صاحب ہمارے ساتھ ہیں یہاں آج اس موقع پہ شامل تھے. عتیقہ جی کی ذات کا جہاں تک تعلق ہے وہ ایک ایجوکیشنسٹ تھیں. انہوں نے اپنی میراث کو پرزرو کرنے کے حوالے سے جس میں وہ زبان کا ایک بہت اہم معاملہ سمجھتی تھی کہ کشمیری زبان جو ہے اس کو زندہ رہنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں. تو یہ جو میوزیم ہے جب لوگ یہاں وزٹ کریں گے تو ایز اے لینگویج ایکٹیوسٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں ہماری زبان بھی پرزرو ہوگی، کیونکہ آپ نے یہاں بھی دیکھا ہوگا لانچ میں بہت سارے آئٹمز یہ ایسے ہیں جو پریکٹیکلی آج بھی موجود ہیں لیکن ہمارے بچوں کو ان کے نام ہی معلوم نہیں ہے. سٲنِس شُرِس چھَنہٕ پَتہٕے ژٲنٛگِج کَتھ چھِ وَنان، سٲنِس شُرِس چھَنہٕ پَتہٕے کانٛز تہٕ مُحلہٕ کَتھ چھِ وَنان، جو بھی ساری چیزیں جب ہمارے بچے جائیں گے وہاں دیکھیں گے اور پوچھیں گے کہ اس کا کشمیری نام کیا ہے کیونکہ اس کی اپنی لوکل آئیڈینٹیفیکیشن ہے تو ہماری زبان کو بھی اس سے ایک سہارا ملے گا. یہ سارا کام جو ہو رہا ہے اس میں ادبی مرکز کمراز ہماری وہ نائب صدر اول رہی ہیں. پوری زندگی انہوں نے کشمیری زبان کے لیے کام کیا ہے، کشمیری تہذیب کے لیے کام کیا. ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ جس بھی حیثیت میں ہم مزمل صاحب کے ساتھ میراث محل ٹرسٹ کے ساتھ جو کچھ بھی ہم سے بن پاتا ہے ان کے ساتھ ایک دست تعاون یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پورے کشمیر کے حوالے سے جو کام ہو رہا ہے اس میں ہم سب سٹیک ہولڈرز بھی ہیں اور ہم سب کے لیے آج کا دن بہت ہی فخر کا دن ہے. بنیادی طور پر ایک کلیکشن ہے. عتیقہ بانو کا نام جیسے ابھی ڈی جے صاحب بھی فرما رہی تھی، ایک ایجوکیشنسٹ تھی، وہ سوپور کی رہنے والی تھی اور بڑی ایمیننٹ کلچرل ایکٹیوسٹ تھی. انہوں نے زندگی بھر ایک ہمارا جو ٹریڈیشنل لائف سٹائل ہے، اکنامک ایکٹیویٹیز، سوشل، کلچرل، سرمونیل جیسے شادی وغیرہ ہوتا ہے، ان میں جو چیزیں کشمیری استعمال کرتے ہیں کشمیر کے گاؤں میں انفیکٹ سب ہربس میں بھی یوز ہوتا ہے، ان کا ایک کلیکشن بنایا تھا. اب یہ کلیکشن وہاں پڑا تھا اور بدقسمتی سے ان کی ان ٹائملی ڈیتھ ہو گئی. اب وہاں چونکہ یہ مزمل صاحب ہیں یہاں جو میڈم کے بعد عتیقہ جی کے بعد وہاں آ گئے تو ان سے ہم نے بات کی تو ہم نے جب یہ کلیکشن دیکھی جس کا ہمیں پہلے بھی علم تھا، عتیقہ جی سے انٹرسٹ ہے، ہمیں لگا کہ یہ اتنا امینسلی امپورٹنٹ ہے کشمیر کے لیے نہیں، رورل کلچر کے لیے. یہ ہماری شناخت بن سکتا ہے یہ میوزیم اگر ہم اس کو اس انداز سے پیش کریں جس انداز سے اس کو پیش کرنا چاہیے. شناخت کے ساتھ ساتھ اس کا ایک ایجوکیشنل ویلیو ہے کیونکہ آج کل تعلیم جو ہے یہ روٹ لیسنس کریٹ کرتی ہے اور یہ یہاں ہی نہیں سارے دیش میں یہ روٹ لیسنس کا مسئلہ ہے. لوگوں کو اپنے ماضی کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے.